हज़रात, मुंतज़िर व बेकरार हमारे महबूब कैमरे और कमरे वाली सरकार मनाजरे से एक बार फिर फरार। अब तक है उनका इंतजार मगर आने के नजर नहीं आ रहे कोई आसार। उनका था इस बात पे असरार कि ऑनलाइन आओ सरकार, तो हमने उनसे कहा ऑनलाइन ही आ जाओ मेरे यार। अभी भी नहीं आ रहा कोई करारा जवाब, कोई इशारा, कोई मोहब्बत का पैगाम, कोई ऑनलाइन आने के असरात नजर नहीं आ रहे। और ऊपर से कहानियां। आप अपडेटेड हो जाएं। जिस दिन हमारे महबूब ने एक बार फिर से ये कहा कि मैं तैयार हूं, और हमने उसी दिन उनका टिकट कटवा दिया। 26 नवंबर में याद थी, 26 मार्च का टिकट कट गया फौरन से। तो हम अब रोजाना इस बोतल से पानी पीते हैं, इफ्तार करते हैं और उनको याद दिलाते हैं ये वाली या ये वाली जौन सी चाहें आप, जिस तारीख पे चाहें। तो 26 मार्च आज है, आज उनका इंतजार भी रहा और ये उम्मीद कर सकते हैं कि वो आएंगे, लेकिन ये उम्मीद आप लोग करेंगे। मैं तो जानता हूं कि इनके साथ पे अंदाज होते हैं वो नहीं आने वाले। टिकट कटा हुआ है, चीजें हुई भी हैं, इंतजाम हुआ है, हमारी हसरत है कि वो आए। आपने 26 मार्च की टिकट करवा दी और इंजीनियर साहब नहीं आए, उनको तक टिकट पहुंची है। टिकट तो उनसे पहले हमने दुनिया को दिखा दी है कि टिकट रेडी है, तैयार है, मेरे महबूब के नाम से कटी हुई है। उन तक तो पहुंची है ना, मतलब तो वो उनका आगे से रिप्लाई कुछ रिप्लाई आया उनकी जानब से? हुजूर मैं आपको बताऊं, इनकी जो अंदाज़े कार्रवाई है या अंदाज़े वारदात में कहता हूं आपको, जिससे वो खुश होते हैं और उनका बचकाना ज़हन है। यकीन माने मैं पहले इनसे बड़ी मोहब्बत करता था, ऐसे ऐसे जो चीजें सामने आती है ना, मुझे अफसोस और दुख होता है। आज की वीडियो के बाद अब ये मुनाजरे वाला प्रोग्राम तो मर गया। हाँ, अब इस चैप्टर को क्लोज कर दें। अलबत्ता बड़े बुजुर्गों का हम आज भी अदब और एहतराम करते हैं। वो क़यामत तक के लिए ऑफर बाकी है कि अगर इनका बड़ा मुफ्ती मुनीब साहब, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब या साजिद मीर साहब, वो भी उनकी ख्वाहिश पे, मेरी ख्वाहिश नहीं, हम तो पहले दिन से कहते हैं कोई जरूरत नहीं है, अवाम की अदालत में रखेंगे। उनको कभी शौक हो तो इंशाल्लाह हमारी एकेडमी उनके लिए खुली है, जब चाहे यहां तशरीफ ला सकते हैं। बाकी ये जो छोटे मोटे मुफ्ती आए दिन लॉन्च होते हैं, कभी कोई फरोई मसला उठा लेते हैं, पहले अकीदों पे बात होगी भाई। जिसके अकीदे कुरान और सुन्नत से मैच नहीं करते उससे हमने फरोई मसाइल नहीं डिस्कस करने। कादियानियों से हमने खत्म नबूवत डिस्कस करनी है, रफुल यदैन नहीं डिस्कस करना, क्योंकि कादियानी भी हनफी हैं। हाँ, हनफी बरेलवी, हनफी देवबंदी, हनफी कादियानी, और उनके खलीफा का बकायदा वीडियो मौजूद है कि हम हनफी हैं। वो बगैर रफुल यदैन के नमाज पढ़ते हैं, जाए उनकी इबादतगाह में जाके देख लें। We follow generally Imam Abu Hanifa's fatwa were very largely accepted by the Ummah, and unless we find reasons to disagree with him, we would generally follow the Fiqh Hanafiya. Investigate personally, directly. The overbearing principle should be that you follow Hazrat Imam Abu Hanifa. This is the entire attitude of Jamaat Ahmadiyya. तो हनफी कादियानियों से हम रफुल यदैन पे तो डिस्कशन नहीं करेंगे, नमाजें जमा करने के ऊपर तो डिस्कशन नहीं करेंगे, खत्म नबूवत पे करेंगे। लिहाजा हनफी बरेलवी और हनफी देवबंदी, इनके साथ भी अकायद के ऊपर बात होगी कि भी तुम्हारे बुजुर्ग जो कुछ लिख के गए, आला हजरत ने जो कुछ लिखा मलफूजात शरीफ में, अकाम शरीयत में या अल मुहन्नद अल मुफन्नद में उलमा देवबंद ने जो अपने अकायद लिखे, इनको डिफेंड करो। हम भी वीडियोस बना के अवाम की अदालत में रख रहे हैं, तुम भी रखो। फरूई मसाइल को छोड़ो, जिसके अकीदे कुरान और सुन्नत के मुताबिक नहीं, उसके फरूई मसाइल लेके क्या करना है, जब तक उसूल डिस्कस ना हो जाए। ये आप लोगों ने ज़हन में रखना। लिहाजा हमसे कोई एक्सपेक्ट ना करे कि हम फरूई मसाइल के ऊपर बार बार कोई वीडियो रिकॉर्ड कराएंगे। मैं ऑलरेडी अपने दलाइल दे चुका हूं अल्लाह के फजल से, बल्कि इन्होंने जो दलाइल दे रहे हैं मैंने वो दे के उनके भी जवाब दिए हुए अल्लाह के फजल से। अब एंड पे मैं वो ईमेल आपको बता देता हूं। ये ईमेल मैंने 26 मार्च को भेजी थी, इनको 26 की तारीख बड़ी पसंद है ना, तो 26 मार्च 2024 को मैंने ये HR जो डिपार्टमेंट है GTV का, उनको ईमेल भेजी ऑफिशियली, और उसके अल्फाज ये थे। ऊपर मैंने हेडिंग यही बनाई कि आपकी जो वीडियो अपलोड हुई है चैलेंज से मुतालिक, GTV एंकर ने जो चैलेंज दिया उसके रेफरेंस से,
अस्सलामु अलैकुम विद रेफरेंस टू योर अपलोडेड वीडियो, और आगे एंकर का नाम है और उसने जो मेरा नाम लेके चैलेंज किया वो, आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड विद योर डायरेक्टर ऑफ रिलीजियस प्रोग्राम्स मिस्टर शुएब मदनी हाफिज़हुल्लाह ताला। मैंने कहा कि मैंने ऑलरेडी ये जो इशू है आप लोगों ने जो मुझे चैलेंज करके बुलाया अपने प्रोग्राम में, मैंने आपके डायरेक्टर के साथ डिस्कस कर लिया है सेवरल टाइम्स, कई दफा, ये कम से कम 5 दफा तो मेरी फोन पे बात हुई। वो कह रहे थे मैं टॉप मैनेजमेंट से बात करूंगा, मालिकों से बात करूंगा, इनको भी बुलाऊंगा, फिर आपको कुछ बताऊंगा। वो करते रहे, लेकिन जाहिर है कि वो फाइनल अथॉरिटी नहीं, फाइनल अथॉरिटी तो HR डिपार्टमेंट ही होता है। तो मैंने चूंकि उनसे बात की थी तो मैंने जिक्र कर दिया कि सेवरल टाइम्स रिगार्डिंग अबव मेंशन्ड चैलेंज, बट आई एम स्टिल अवेटिंग GTV's रिस्पॉन्स फॉर माई ऑनलाइन पार्टिसिपेशन। लेकिन अभी तक GTV की तरफ से ऑनलाइन जो मैंने शिरकत करनी है आपके प्रोग्राम में, उसका मुझे इंतजार है कि आप लोग मुझे लिंक भेजें और मैं ऑनलाइन ज्वाइन करूं इन योर इरफान रमजान ट्रांसमिशन, जो आपकी इरफान रमजान ट्रांसमिशन चल रही है उसमें। सिंस 5 days, 5 दिन हो गए इस बात को कि मैं इंतजार कर रहा हूं। चूंकि आपने चैलेंज दिया, मैंने फौरन वीडियो अपलोड की, तो 5 दिन हो गए हैं। मुझे तो किसी ने फोन करके खुद तो नहीं कहा कि आप ज्वाइन करें, और जिनसे मैंने फोन पे बात की वो भी मुझे ये कह रहे हैं कि मैं ऊपर बात करूंगा और कुछ निकलेगा, तो कुछ नहीं निकला था। तो आखिरी मेरे पास हाल यही था कि मैं इन्हें ऑफिशियली ईमेल डालता, क्योंकि बहरहाल जो भी कोई जुर्म होता है FIR तो आपको कटवानी ही पड़ती है। आप भले DPO से बात कर लें, IG से बात कर लें, वो कहेगा भाई इसका ऑफिशियल तरीका है, आप जाके थाने में FIR कटवाएं, उस डॉक्यूमेंट की बुनियाद पे आगे मामला चलते हैं। दुनिया में रूल यही है। तो फिर मैंने ईमेल इसलिए की कि ताकि कोई ये ना कहे इसे डॉक्यूमेंट की शक्ल में लाते हैं तो हम आपको बुला लेते। तो मैंने ये ईमेल लिखी, सिंस 5 days टू डिस्कस चिश्ती रसूलुल्लाह एटसेट्रा, इंशाअल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह और इससे मुतालिक जो इबारतें मैं ये डिस्कस करने के लिए इंतजार कर रहा हूं 5 दिन से। प्लीज इंफॉर्म मी अबाउट योर फाइनल डिसीजन एज सून एज पॉसिबल, वस्सलाम। मेहरबानी करके जितना जल्दी हो सकता है मुझे आप फीडबैक दें कि आपने इसके बारे में क्या डिसीजन किया है, मैं इंतजार में हूं, वस्सलाम। बस ये मैंने मुख्तसर ईमेल की। देखे मैंने कोई इसमें रोना नहीं रोया कि आपका एंकर ये कर रहा है वो कर रहा है, मुझे जरूरत ही नहीं है। मुझे पता है कि मैंने इनके बाबे मारे हुए हैं यार, हाँ, तो इनकी मैयत के ऊपर मैं बैठा हुआ हूं, तो इनको रोने का हक तो मैं दूंगा, सीधी सी बात है, रोएं, चीखे मारे। खैर ये 26 मार्च को ये गई, ये अल्लाह की तरफ से ही डेट 26 बन गई, हाँ। तो जवाब इसका आया जी 29 मार्च को। ये जवाब आप खुद सुने और फिर फैसला करें कि GTV वालों ने ना सिर्फ माजरत की है मुझसे, बल्कि मेरे तमाम स्टूडेंट्स से, और ये जो मिस हैंडलिंग उन्होंने की उस मामले पे, और अपने एंकर से भी ऐलान बरात किया है कि हमारा कोई लेना देना नहीं, हमारी कंपनी की ये पॉलिसी नहीं है जो कुछ इसने ये हरकत करने की कोशिश की। जवाब आया जी, डियर सर, कंसर्निंग द डिबेट चैलेंज ऑन March 21, 2024 10 रमजान एट अवर इस्लामिक शो इरफान रमजान। वो कहते हैं कि ये जो आपको कंसर्न था ना, जो इरफान रमजान प्रोग्राम के अंदर ओपन चैलेंज किया गया 21 मार्च 2024 को 10 रमजान मुबारक के दिन हमारे इस्लामिक शो इरफान रमजान में एन ओपन डिबेट चैलेंज वाज पुट फॉर्थ ड्यूरिंग द लाइव ट्रांसमिशन। वो कहते हैं कि एक ओपन चैलेंज एक लाइव ट्रांसमिशन में चला गया आपके लिए, विच वॉज नॉट इन अकॉर्डेंस विद द कंपनीज पॉलिसी। ये जुमला आपने गौर से सुनना है। वो कहते हैं ये जो हरकत हुई ये हमारे जो GTV की कंपनी यानी जो ये पूरा निजाम चला रही है ये उनके साथ मुताबिकत नहीं रखती थी। ये एंकर ने अपनी तरफ से खुद ही लुचफराई कर लिया था, लेकिन वो चूंकि लाइव था वो लुचफराई हो गया। और मैंने आपको बताया इसके बाद इन लोगों ने मिन्नतें मारी हैं। जो इनसे पहले मिसहैंडलिंग हुई वो चिश्ती रसूलुल्लाह वाली डिबेट, जो कारी खलील वाली वीडियो डिलीट कराने की कोशिश की, जिसके बाद फिर मैंने तो सामने आना था, लेकिन अब मामला बिगड़ चुका था। वो कहते हैं हमारी ये कंपनी पॉलिसी के साथ मैच नहीं करता, एंड अनफॉर्चुनेटली वो कहते हैं बदकिस्मती के साथ ये जो भी एपिसोड हुआ कि ये लाइव चैलेंज दे दिया गया,
led to your concern and your followers concerns. وہ کہتے ہیں اس چیز نے آپ کو اور آپ کے اسٹوڈنٹس کو, انہوں نے تو فالوور لکھا ہے, ظاہر ہے ہم تو خود رسول اللہ کو فالو کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اسٹوڈنٹس ہیں, آپ اور آپ کے اسٹوڈنٹس کو اس کی وجہ سے ایک تکلیف اٹھانی پڑی ہے, ان کا کنسرن ہوا ہے اس معاملے میں, یہ بدقسمتی ہے ہمارے لیے. ڈیو ٹو سرٹن ریلیجس سینسٹیوٹی, وہ کہتے ہیں کہ جو یہ ایک مذہبی ٹاپک کی حساسیت ہے, ایک نازک ٹاپک ہے, ظاہر ہے مجھے پتا ہے کہ یہ آن لائن کس طرح ڈسکس کریں گے, ان کا فرقہ ہی مر جانا ہے, پھر تو باقیوں نے نہیں ان کو چھوڑنا کہ بھئی یہ کیا ہمارے فرقے کی موت کروا رہے ہو انجینئر صاحب کے ہاتھوں. دوسری طرف پیمرا سے بھی نوٹس آ سکتا تھا, یہ بھی ان کو ڈر تھا. تو کہتے ہیں یہ جو حساس معاملہ ہے, دا ریکوائرڈ لائیو ڈیبیٹ چیلنج کین ناٹ بی تھرو ایز پر دا کمپنی پالیسی. وہ کہتے ہیں اس طرح کا کوئی لائیو پروگرام ہم نہیں چلا سکتے, کمپنی پالیسی اس کو سپورٹ نہیں کرتی. یعنی کہ انہوں نے ہم سے بھی معذرت کی اور اپنے اینکر کے اس چیلنج سے خود ہی ہاتھ اٹھا لیا اور کہا کہ یہ جانے اور انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس جانے جو اس کے ساتھ کرنا ہے. ہاں, اس کی وجہ سے ہی آپ دیکھ رہے ہیں اس کا ذہنی توازن اب بگڑ چکا ہے. ہاں, بالکل مکمل طور پہ, یعنی کوئی دینی انسان اس طریقے سے ریئیکٹ نہیں کرتا. اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے اس سے کوئی تکلیف ہوتی ہے, نہیں جی, یہ ویڈیوز جتنی بنتی ہیں نا میرے جوش میں اور اضافہ ہوتا ہے, میرا تو خون بڑھتا ہے کہ بھائی میرا تیر صحیح نشانے پہ جا کے لگا. ہاں, لوگ اپنے خلاف کامنٹس پڑھ کے نا ڈپریس ہوتے ہیں, ان جیسے لوگ میرے خلاف ویڈیوز بھی آ جائے نا, میں کہتا ہوں کہ مجھے ڈسکس کریں تاکہ آپ کی پبلک پوچھے کہ انجینئر کون ہے جس نے تمہاری راتوں کی نیندیں حرام کی ہیں, پھر وہ ہمارے ذریعے رسول اللہ کے ساتھ جڑ جائیں گے انشاءاللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ورنہ مجھے بتائیں میں اتنی پبلک کو کس طریقے سے دعوت پہنچا سکتا تھا اپنے چھوٹے سے پلیٹ فارم سے. آپ میں سے ذرا ریئل ٹائم لوگ ہاتھ کھڑا کریں نا, کتنے لوگ اس پلیٹ فارم سے جڑنے سے پہلے بریلوی, دیوبندی, اہل حدیث یا شیعہ تھے. تو اور آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جنہیں میرا تعارف نیگیٹو ہوا تھا شروع میں کہ یہ بڑی پیڑی شے آئی ہے. ہاں, تو یہ دیکھ لیں, یہ ان لوگوں کی مہربانی ہے الحمدللہ. تو ہم نہیں چاہتے یہ اس طریقے سے بولتے رہے, عوام خود فیصلہ کرے گی اللہ کے فضل سے. تو وہ کہتے ہیں کہ کمپنی پالیسی کے تحت یہ نہیں ہو سکتا, اینڈ ول نیور انکریج سچ ڈسکشن ان اوور لائیو ٹرانسمیشن. وہ کہتے ہیں اس طرح کی مستقبل میں بھی کوئی ڈسکشن لائیو ٹرانسمیشن میں ہم کبھی بھی اس کی حوصلہ افزائی نہیں کریں گے. یہ ایک اس بندے سے مس ہینڈلنگ ہو گئی, وہ تو اللہ کی غیبی مدد آ گئی نا جی. یہ بالکل ویسے ہوا ہے جس طرح صلح حدیبیہ کا معاہدہ ٹوٹ گیا تھا مشرکین عرب کی طرف سے, ورنہ وہ معاہدہ تو اس وقت ٹوٹنا تھا کہ نبی الاسلام دنیا سے تشریف لے جا چکے ہوتے. وہ تو اللہ تعالیٰ کے ڈیوائن علم میں تھا نا, وہ ان سے ایک مس ہینڈل ہوا اور صلح حدیبیہ ٹوٹ گئی اور فتح مکہ پھر 8 ہجری میں ہوگی, ورنہ تو معاہدہ وہ چلنا تھا, 10 سال کا معاہدہ تھا. تو یہ ان سے مس ہینڈلنگ جو ہوئی ہے نا, یہ وہی کچھ ہو گیا. فردر مور, if you like to highlight your point of view, then a special program on this topic be recorded. وہ کہتے ہیں اس کے باوجود اگر آپ یہ چاہتے ہیں نا کہ آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں, کیونکہ آپ کے بارے میں جو کچھ بولنا تھا وہ تو آپ کی غیر موجودگی میں اس اینکر نے اور اس مفتی نے بول دیا, آپ کا یہ حق ہے کہ آپ بھی اپنا کوئی پوائنٹ آف ویو دینا چاہتے ہیں تو ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے, لیکن وہ پروگرام ہم ریکارڈ کریں گے اکیڈمی میں, لائیو نہیں چلا سکتے. اتنی بھی بات اگر ہوتی نا تو میں تب بھی تیار تھا کہ لائیو نہ چلاؤ, بعد میں چلا دو, لیکن ساتھ انہوں نے پتا کیا لکھا, اینڈ کین بی ریلیزڈ ایز پر کمپنی پالیسی. وہ کہتے ہیں کہ ریکارڈ تو ہم کر کے لے جائیں گے, لیکن اس کو جو ہم چڑھائیں گے نا یوٹیوب پہ وہ کمپنی پالیسی کے تحت چڑھائیں گے, اور کمپنی پالیسی انہوں نے پہلے بتا دی ہے. ہاں, یہ یعنی کہ نہ ہی سمجھو. ہاں, تو یہ میں نے ان کو پھر فون کیا, میں نے کہا جناب یہ کیا آپ نے لکھا ہے؟ انہوں نے کہا سمجھ جاؤ نا اگلی گل. میں نے کہا اس طرح کی تو میں نے کہا میں ریکارڈنگ کراؤں, کل کو آپ کاٹ چھانٹ کے اسے چڑھائیں, میرا پوائنٹ آف ویو تو پہنچے گا نہیں کہ آپ کہیں جی کمپنی پالیسی ہے تو چشتی رسول اللہ کے اوپر آپ بیپ مار دیں, شبلی رسول اللہ کے اوپر بیپ مار دیں, تھانوی رسول اللہ کے اوپر بیپ مار دیں, تو میں کیا کروں گا؟ میری تو بات نہیں پہنچ رہی, اور مجھے ضرورت ہی کوئی نہیں یار. چینلز کو ضرورت ہے ہماری, ہمیں کیا ضرورت ہے چینلز کی؟ ہماری بات تو اللہ کے فضل سے بڑے پیمانے کے اوپر پہنچ رہی ہے. تو اگر اس میں یہ چیز نہ ہوتی تو میں ضرور اس پہ پروگرام ریکارڈ کرواتا, لیکن ضرورت نہیں. اب اینڈ پہ انہوں نے کنکلوڈ کیا
we hope that the above is to your entire satisfaction and look forward to your continual understanding and sportive feedback. وہ کہتے ہیں یہ جو ہم نے جتنا جواب دیا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے تسلی بخش ہوگا اور آپ مستقبل میں بھی ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں گے. اور بالکل مستقبل میں کوآپریٹ کیا، میں تو ابھی پیرلل میں کوآپریٹ کر رہا ہوں. اسی دوران ان کے جو پولیٹیکل افیئرس کو دیکھتے ہیں سب سے بڑے ان کے اینکر امیر عباس بھائی حفظہ اللہ تعالی، وہ اکیڈمی آئے تھے پچھلے سنڈے کو. 2 گھنٹے کا پروگرام میں نے ان کو دیا ہے، جی ٹی وی کے لیے دیا. اور آپ کو پتا ہے کہ ہمارے پروگرام کی جو ریٹنگ آتی ہے وہ سارے پروگرام سے بڑھ کے ہوتی ہے، اور میں نے کبھی 1 روپیہ بھی چارج نہیں کیا. جتنے لوگ آتے ہیں ان کو ہم خود کھلاتے ہیں اللہ کے فضل سے. ہمارے لیے اتنی آنر ہے کہ کوئی ہماری اکیڈمی میں آ جائے، کیونکہ ہم تو کہیں جا نہیں سکتے. اب تو میں نے آن لائن والا معاملہ بھی آلموسٹ ڈسکریج کر دیا ہے، کیونکہ اس میں ویڈیو کوالٹی کا بھی ایشو ہوتا ہے اور یہ بھی خطرہ ہوتا ہے کہ بیچ میں کوئی کٹنگ نہ کرتے. کوشش یہی ہے کہ جس نے آنا یہاں پہ آئے اور ریکارڈنگ کر کے لے جائے. تو میں نے انہیں 2 گھنٹے کا پروگرام دیا. ویسے وہ آلموسٹ 35 منٹ کے 2 ایپیسوڈ ریکارڈ ہوئے ہیں، لیکن وہ 2 گھنٹے میں بیچ میں انہوں نے اپنی ایڈورٹائزمنٹ بھی چلانی ہوتی ہے. اور وہ پروگرام انشاءاللہ منڈے کو رات 10 سے 12 یوم علی کے اوپر، منڈے کو یعنی کل 1 اپریل 2024 کو جی ٹی وی کے اوپر رات 10 سے 12 وہ پروگرام چلے گا. اور بعد میں یوٹیوب کے اوپر اس کی ریکارڈنگ بھی انشاءاللہ اویلیبل ہو جائے گی. ویسے ہم نے بھی پیرلل میں ریکارڈنگ کی ہوئی ہے، کیونکہ ادھر جتنے بھی لوگ آتے ہیں ہم پیرلل میں اس کی ریکارڈنگ اس لیے کر لیتے ہیں کہ کل کو کوئی ٹی وی چینل اپنی پالیسی کی وجہ سے اسے نہ چلا سکے. تو میں نے تو ایک ایفرٹ پٹ کر کے ریکارڈنگ کروائی ہے نا، وہ تو ضائع ہو جائے گی. تو وہ ضائع ہونے سے بچ جائے، ہم بھی اسے پیرلل میں اپلوڈ کرتے ہیں. اس لیے ہم ہر ریکارڈنگ پیرلل میں کرتے ہیں. فوراً تو اپلوڈ نہیں کرتے، بعض کا 2 مہینے، بعض کا 3 مہینے بعد، تاکہ جو اوریجنل کانٹینٹ ہے اس کے اوپر بھی ویوز آ جائیں. انہیں بھی یہ گلا نہ ہو کہ ہمارے پروگرام کے ویوز آپ نے لے لیے. بعد میں ہم اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے اسے اپلوڈ کر دیتے ہیں تاکہ کاپی رائٹس کا کوئی ایشو نہ ہو. جس نے ویڈیو بنانی ہے اس میں سے کاٹ کے بنا لے گا، یا اگر انہوں نے اپلوڈ نہ کی تو ہمارے پلیٹ فارم سے تو اپلوڈ ہو جائے گی. تو یہ جناب ان کی طرف سے ای میل کے بعد یہ چیپٹر اب کلوز ہے. جی ٹی وی سے ہمارا کوئی اختلاف یا جھگڑا اس حوالے سے نہیں ہے. جب انہوں نے اپنے اینکر کی حرکتوں کی وجہ سے خود اس سے ہاتھ اٹھا لیا اور ہم سے بھی اور ہمارے اسٹوڈنٹ سے بھی معذرت کر لی، اس کے بعد میں نہیں سمجھتا کہ کوئی جی ٹی وی کے ساتھ ہمارا گلہ رہ گیا. اور دیکھیں میں اتنا اپرائٹ ہوں اس معاملے میں کہ اس رمضان میں انہوں نے ہمارے پچھلے رمضان کے پروگرام دوبارہ سے سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کیے ہیں. جی ٹی وی نے صلح حسن کے حوالے سے اسی اینکر کے ساتھ. میں نے اس کے نیچے بھی جا کے کامنٹس کیے ہیں پازیٹو، اور اس ویڈیو کو اپنے آفیشیل چینل جس کے 2.7 ملین سبسکرائبر ہیں شیئر کروایا. اور صرف چینل پہ نہیں، اپنے واٹس ایپ گروپس میں بھی. ادروائز اس کی اتنی ویورشپ نہیں آنی تھی، کیونکہ وہ ایک شاہکار ہے جو صلح حسن کے حوالے سے علماء کے سامنے ریکارڈ ہوا. یہ کہتے ہیں علماء کے سامنے نہیں بیٹھتا، میں علماء کے سامنے ہی بیٹھا ہوا تھا. اور صلح حسن کے ٹاپک کو میں نے ہمیشہ کے لیے، جو اس کے پیچھے بنو امیہ کو چھپاتے تھے، میں نے اس کا چھوڑا ہی کچھ نہیں. اللہ کے فضل سے مختصر سے ٹائم کے اندر سب کچھ کنکلوڈ کر دیا. تو الحمدللہ ہم تو ٹروتھ لور ہیں.